अस्सलाम वालेकुम। मेहंदी से तो अंदाज़ा हो ही गया होगा कि कौन-सी रात है। आज चाँद रात है तो हमने मेहंदी वाली को घर ही बुला लिया था कि उधर जाके अगर मेहंदी लगवाएँगे तो वहाँ पे बहुत हल्ले-गुल्ले में मेहंदी ख़राब भी हो सकती है, ठीक है? सबसे पहले मैंने लगवाई सफ़ा को मेहंदी क्योंकि सफ़ा बहुत एक्साइटेड थी मेहंदी के लिए कि मैं मेहंदी कब लगाऊँगी, मैं मेहंदी कब लगाऊँगी। तो उसके बाद फिर मैंने अपने हाथों पे मेहंदी डलवाई। मेरी भी मेहंदी बहुत ही खूबसूरत डली थी, बहुत अच्छी लगी थी मुझे। उसके बाद जा रहे हैं जी, ये छोटा-सा एक फंक्शन था चाँद रात का। इसके अलावा और इधर होते ही कुछ नहीं है कि बंदा और कुछ सेलिब्रेट करे क्योंकि ईद के मॉर्निंग का तो हमें पता है बस सो-सो के ही गुज़रना है। तो फिर इसलिए चाँद रात का जो फंक्शन था, तो मेरी कोशिश थी कि उस पे मैं लाज़मी जाऊँ, बच्चों को लाज़मी लेके जाऊँ। लुक एट माय प्रिंसेस, शी इज़ लुकिंग वेरी क्यूट बट शी इज़ लिटिल बिट एंग्री नाउ क्योंकि ये माँग रही थी कुछ तो उधर शायद अवेलेबल नहीं था, तो इसलिए थोड़ी बहुत एंग्री हो गई थी। तो फिर भी मुझे अपने बच्चों का मूड ठीक करना 1 मिनट में आता है। माशाल्लाह, माशाल्लाह बच्चे मेरे जो है ना वो ज़्यादा मूड ख़राब नहीं रखते। थोड़ी-सी लाडी-शाडी कर दो तो वो उनका मूड फ़ौरन से ठीक हो जाता है। तो सफ़ा को मैंने फिर काफ़ी एंटरटेन करवाया, सफ़ा खुश हो गई थी। ये थोड़ा फंक्शन लगा हुआ था, बच्चे मतलब कोई परफ़ॉर्म वग़ैरह कर रहे थे, तो इनके लिए भी गिफ्ट्स वाउचर वग़ैरह सब कुछ रखा हुआ था। तो हमने भी काफ़ी गिफ्ट विन किए थे, बच्चों ने गेम्स में किए थे, क्विज़ वग़ैरह में। तो इधर अभी हम एन्जॉय कर रहे थे, अभी बस इधर खाना भी स्टार्ट होने वाला है। तो बच्चे तो खाना ऐसे ही खाते हैं, बस उन्होंने एक वो ही पूरी करनी होती है कि बस हमने खाना खा लिए। तो मेरी कोशिश होती है कि बच्चों को पहले बैठा के खाना खिलाऊँ क्योंकि फिर जब बच्चों का पेट भरा होता है ना तो उनका मूड भी ठीक हो जाता है। अगर मूड खराब होता है ना तो इट्स मीन कि उन्होंने खाया हुआ कुछ नहीं है। तो अगर खाया हुआ कुछ नहीं होता तो मोस्टली फिर बच्चे कहते हैं टक शॉप पे चले जाएँ, टक शॉप की चीज़ ले लें, ये कर लें, वो कर लें। तो इससे बेहतर है कि पहले ही आप अपने बच्चों को पेट भर के खाना खिला दें ताकि आपको ज़्यादा मुश्किल भी ना हो। ईसा जोकर्स के साथ लगा हुआ था और देखे-देखे ईसा को मैंने कैश नहीं दिया था, इसने अपना ₹100 निकाल के जोकर को दिए। माशाल्लाह, माशाल्लाह बच्चे बड़े हो गए हैं, उनको भी पता है कि हमने क्या करना है, किधर क्या करना है। तो जोकर ने भी फिर उसके साथ से ही फन किया था, वो भी बड़ी खुशी से उसके साथ डांस-वांस कर रहा था। अच्छा ईसा जो है ना वो मतलब गैदरिंग वाला बच्चा है कि एंटरटेन करता है सबको और खुद भी एंटरटेन होता है। तो मूसा इन चीज़ों से मतलब इतना पास नहीं होता। अब इस ब्यूटीफुल सफ़ा को देखें कितनी सीरियस और कितनी डिसेंट होके खड़ी हुई है कि बस ठीक है जो हो रहा है ठीक है। तो माशाल्लाह ये बड़े डिसेंट एक्ट करती है, बहुत ज़्यादा ओवर नहीं हो जाती। तो माशाल्लाह मेरा जो ईसा है ना वो बड़ा शरारती बच्चा है। घर का ये समझे कि वो डॉन बच्चा है। हर मस्ती, हर शरारत में वो आगे हुआ होता है। तो मूसा को भी बुलाता रहता है पर मूसा इन चीज़ों में इतना जो है ना वो गुड फील नहीं करता मतलब रिलैक्स नहीं होता तो फिर वो इन चीज़ों से दूर ही रहता है। लुक एट सफ़ा एंड जोकर ठुमके। तो सफ़ा को ये बहुत अच्छे लगते हैं पर इतना उनसे बात-शात नहीं करती, बोलती-चालती नहीं थी। पर साथ खड़ी रही है कि मेरे साथ हाँ, डांस कर रहे, डांस कर रहे। तो इसके बाद बच्चों का ये मैजिक शो शुरू हो गया था। बच्चे इतने एक्साइटेड थे कि मतलब बहुत ही एक्साइटेड थे कि अभी मैजिक शो शुरू होने वाला है। तो फिर मैंने भी बच्चों को एन्जॉय करवाया कि चलो ठीक है आप जाएँ, मैं आपको देख रही हूँ, एन्जॉय करें अपना फुल। जब बच्चे ज़्यादा थे तो सारे बैठ के थे, अब मुझे इसमें नज़र नहीं आ रहे थे, किधर है मूसा ईसा पर फिर भी मुझे मिल गए थे। तो सफ़ा भी मेरे पास पकड़ी हुई थी, मरवा भी पकड़ी हुई थी, तो फिर इसलिए मैंने कहा कि ज़्यादा आगे नहीं होती कि ये भी मुझसे कहीं गुमसुम हो जाएँ, गिर शिर जाएँ। ख़ैर उधर गुमसुम होने वाला सीन तो नहीं था, पर फिर भी बच्चों ने काफ़ी रश में थे ना तो अब सफ़ा जो है ना सॉन्ग लगे हुए थे, सफ़ा उन पे सही मस्त होके डांस कर रही थी, एन्जॉय कर रहे थे। मैंने कहा अच्छा है यही रात है, सुबह तो बच्चों ने पता नहीं कहीं उठना भी है कि नहीं, सो-सो की पता नहीं गुज़ारनी है। तो अकेली ईदों का यही होता है कि परदेस में जो ईदें होती है ना तो उनका यही सीन होता है, बंदा कुछ एन्जॉय भी नहीं कर सकता। बस इधर से बस हम वापस घर जा रहे थे। ये बड़ा अच्छा इन्होंने डेकोरेट किया हुआ था, बहुत प्यारा एक लुक दे रहा था। मरवा डॉन होके मेरे साथ बैठी हुई थी, मैं ड्राइव कर रही थी तो मरवा को मैंने अपने साथ बैठा लिया था, बच्चे पीछे बैठ के थे।
تو بچوں کو بھی تقریباً نیند ہی آئی ہوئی تھی، وہ بھی چاہ رہے تھے کہ بس کسی طرح گھر پہنچے اور سو جائیں۔ گھر پھر پہنچے تو سوئے ہوئے تھے، میں نے اٹھا کے ہی بیڈس پہ ڈالے ہیں۔ تو یہ میرا جو گفٹ تھا، میں نے کہا چلو دیکھتی ہوں اس میں کیا ہے، تو اس میں سیٹ نکلا تھا۔ تو اس کے بعد میں نے جو ہے نا کپڑے استری کرنے تھے، تو بچے پھر راستے سے ہی سونے والے ہوئے تھے، تو وہ جلدی سو گئے تھے۔ پھر آ کے جیسے ہی لٹائے، لائٹ شائٹ بند کی، فیڈرز وغیرہ دیے، تو بچے سو گئے تھے۔ تو پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ پہلے چلو استری وغیرہ کے کام کر لوں۔ لاسٹ عید پہ بھی میرے ساتھ کیا سین ہوا تھا کہ میں نے اسی طرح اسی ٹائم رات میں کپڑے استری کرنے بیٹھی تھی، تو استری مطلب جل گئی تھی بالکل ہی، تو پھر کپڑے استری نہیں ہو سکے تھے۔ تو میں ہر بار کوشش کرتی ہوں کہ عید سے پہلے کر دوں، پر ہمیشہ میرے چاند رات کو اور آدھی رات کو بالکل جا کے ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں جے ڈاٹ کا جو ہزار بند ہوتے ہیں نا، وہ اس کے اندر ہی پڑا ہوتا ہے۔ یہ بڑا ایک کمفرٹیبل زون ہوتے ہیں، نہیں تو میں نے تو کوئی ہزار بند وغیرہ کچھ لیے بھی نہیں تھے۔ بچوں کے کپڑوں میں لاسٹک بھی دوسرے کپڑوں سے نکال کے ڈالی تھی، کیونکہ میں نے لاسٹک لی ہی نہیں تھی۔ تو اس لیے پھر ابھی میں ان کپڑوں وغیرہ کو استری کر دوں گی۔ تو پھر میں نے کپڑے وغیرہ استری کر کے ہینگ کر دیے تھے، اپنے بھی کپڑے استری کر دیے تھے۔ بچوں کے تو چلو پہلے سے استری ہوئے تھے، ان کی بس سلوٹیں وغیرہ ہی نکالی تھی، پر پھر بھی مجھے سونے میں تقریباً صبح 5:30 ہو گئے تھے۔ تو پھر تقریباً میں نماز وغیرہ پڑھ کے ہی سوئی تھی، اور پھر 7 بج کے آئی تھنک 7 بجے میں نے پھر بچوں کو جگا کے پھر بھجوانا تھا عید کی نماز کے لیے۔ تو پھر میں بہت کم تھوڑا سا ٹائم سوئی تھی۔ تو اگلے دن بھی پھر ہماری کافی بزی روٹین تھی، بچوں وغیرہ کے ساتھ باہر میں کہیں گئے تو نہیں تھے، پر باہر گھومتے شومتے رہے۔ تو کافی اچھا دن ہوتا ہے۔ میرا کوشش ہوتی ہے کہ عید کا جو ایک اسپیشل دن ہوتا ہے نا، اس دن بچوں کو لازمی جگاؤں۔ بچے ڈیلی سوئے رہتے ہیں، پر وہ ایک جو اسپیشل دن ہوتا ہے نا، اس میں ہر حال میں بچوں کو جگا کے صبح نماز کے لیے بھجواتی ہوں۔ یہ نہیں کہ بچوں کی نیند خراب ہو جائے گی تو یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ نہیں۔ بس عید کا دن ہے تو سب نے اٹھنا ہے، ہر حال میں اٹھنا ہے اور تیار ہو کے نماز کو جانا ہے۔ تو پھر ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ جب یہ لوگ سارے واپس آ رہے ہو نا، تو ہم بھی جلدی سے آگے تیار ہو جائیں، کپڑے شپڑے پہن لیں، صفا مرفا کو تیار کر لیں۔ تو پھر میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ جب یہ سارے گھر آئیں تو چائے وغیرہ، بسکٹ وغیرہ، یہ سب کچھ تیار ہو، بچے آئیں، عید وغیرہ ملیں۔ بڑی خوشی ہوتی ہے یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں دیکھ کے۔ ادھر ہمارے پاس اور کوئی ہمارا کوئی ریلیٹیو بھی نہیں کہ جس کی طرف ہم چلے جائیں یا جس سے جا کے عید وغیرہ ملے، تو پھر ہم ہی ہیں۔ تو پھر ظاہر ہے بچوں کے ساتھ انٹرٹین وغیرہ کرنا سب کچھ میری رسپانسبلٹی ہے۔ دس از مائی عید ڈریس، یہ ایتھنک کا ڈریس تھا۔ تو آپ کو تو پتہ ہے کہ ایتھنک کا ڈریس جو ہے تھوڑی سی امبرائڈری آ جائے تو کتنا مہنگا ہو جاتا ہے۔ یہ مروہ کا ڈریس تھا، پر مروہ نے پہنا نہیں تھا، کیونکہ مروہ نے سوئے سوئے اپنا دن گزارا تھا، تو پھر یہ بالکل بھی پہننے نہیں ہوا تھا۔ اس کو میں ابھی استری کر رہی ہوں۔ جو نیٹ والے کپڑے ہوتے ہیں نا، وہ ہوا والی استری سے بہت اچھی طرح استری ہو جاتے ہیں، نہیں تو دوسری استری سے ان کا خراب ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو میں نے اس پہ کر دیا تھا، تو مروہ اٹھی نہیں، تو پھر اس کا ڈریس میں نے رکھ ہی رہا ہے۔ تو پھر اگلے دن ماشاءاللہ ماشاءاللہ یلو ڈریس پہنا تھا۔ یہ میں نے سارے کپڑے فولڈ کر کے کپبورڈز میں رکھ دیے، کیونکہ یہاں پہ بہت گند بنا ہوا تھا۔ تو میری کوشش ہوتی ہے کہ عید سے پہلے ہی ساری چیزیں سنبھال لوں۔ یہ بچوں کے کپڑے وغیرہ سب کچھ میں نے ہینگ کر دیا تھا، اپنے بھی جتنے کپڑے تھے۔ تو یہ ان کی صبح کے ڈریسز تھے، یہ چپل تھے۔ تھینک یو فار واچنگ، لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر۔